मजीद वीडियोस के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। फरमाया था बांसुरी एक कार था, वो पंजे मारवाड़न सा काठ सा गत चुंबड़न हुंदो आ, को शख्स अची करे उनके उन जा मारू जुदा कंदो आ। अल्लाह अकबर। फरमाया था हु पंजे मारुन सा गत काठ चुंबड़न हुंदो आ, को शख्स अची उनका पंजा मारू जुदा कंदो आ। अल्लाह अकबर। पर बांसुरी कदें एतराज न कंदी आ तो मुखा मुझा मारू जुदा तो करी, अतात कंदी आ, खामोश रहंदी आ, आई खणण वारे के मालिक समझंदी आ। उहा काठी मुलाई रूम रहमतुल्ला तआला ने फरमाई था, ओ शख्स काठी उहा बांस जी काठी उनके सोराख कढंदो आ, सोराख। फरमाइन था दुनिया के थोड़े थोड़े दुख तकलीफ के न समझण वारा एडे बांसुरी के तिहार उनके उन जा मारू जुदा कया गया, उनके सोराख कढ़िया गया, बजाय बेसुरो थियण के दर्दमंदा आवाज कढ़ने लगी। जे मालिक मजाजी मालिक उनके उन जा मारू जुदा करे, उनके सोराख कढ़ी, आई बाद में उन ही मालिक उन बांसुरी के जने फूकू पे दिनों उन मा कई सुर आई कई दर्द भरिया आवाज निकलने लगा। बुधण वाले के सुरूर मिलन लगो, बुधण वालो बुधण में मस्त थियो। अल्लाह अकबर। फरमाइन था बड़ो नुक्तो, बड़ो नुक्तो इन मिसाल का बाद में मुन रूम रहमतुल्लाह अलैह फरमाइन। अल्लाह अकबर। वो बांसुरी आवाज कढ़ंदी आ सुरीला, फरमाइन था या बांसुरी आवाजन में पंहिंजे माण्हू खे याद कंदी आ, पंहिंजे माण्हू खे याद कंदी आ। फरमाइन था ए इंसान सोच सियाणो थी, हुन जो मालिक बांसुरी जो मालिक इंसान आ, ज़ाहिरी तरह इंसान तुझो मालिक रब आ, हु अल्लाह जे तोखा तुझा मारू जुदा किया, तू जमीन जी मखलूक ही नहीं ए रूह, तू आसमानी मखलूक आ, तू रब जे मोहब्बत में खुदा जे आशिकन सा गद अल्लाह जे मोहब्बत का गीत गाइंदे हैं, वे आशिक अल्लाह ने अरवा में सब तुझा मारू होया, अल्लाह तोखा वो मारू जुदा किया, अल्लाह रब तोखा वो मारू जुदा करे, तुखे जमीन ते मोकलियो। जडे जमीन ते मोकले अल्लाह अकबर, उन मालिक हकीकी जडे तुखे सोराख कडन शुरू कया ताकि तुझी कीमत थे, आई तुझे आवाज में दर्द पैदा थे, तू चीखो करण लगे। जडे उन तोखे सोनो आई खूबसूरत बनाने जडे अल्लाह अकबर काठी के जैसी ते सोराख न निकरना है, तैसी ते वा बांसुरी न होंदी आ, काठी होंदी आ, उनमे आवाज न है निकरंदा। तुझे मालिक तोसा इंसाफ कंदे, तोसा तोखे रौनक बख्शी दे, मुसीबत या मीह वसाई तू ना शुक्र थी, अल्लाह जी याद का मोह मोड़े रे, नमाज का मोह मोड़े रे, इन में तो खुदा तोसा ना इंसाफी किया, हाइफ दे तुझे हाल ते दिस तो तू हथ दस्ते कुदरत के जे में आ। अरे तोखा तो आ काठी में भली जेका इंसान के हथ में अचण का मारू जुदा थे के बावजूद भी खामोश ही सुन होंगी तू अल्लाह पंजे मालिक हकीकी के दस्ते कुदरत में आ। मुला रूम रहमतुल्लाह ने फरमाया था तोखे उन मालिक हकीकी कारीगर दुनिया में मोकिला, वो अल्लाह जा नबी होया, जैसी ते अल्लाह जा नबी न होया तैसी ते जेरे न्याणियों पूरी नहीं हूं, मानो मानो जो वेरी दुश्मन हो बुतन ही पत्थरन के रब समझी पूरा कई वेंदी ही। अल्लाह अकबर। वे कारीगर खुदा मोकलिया, उन्हें अल्लाह पढ़ाए मोकलो, उन्हें अची तुझे कल्ब में अंदर अल्लाह के जिक्र जा सोराख कढ़िया ताकि तुझे वजूद में कोई और आवाज़ न अल्लाह अल्लाह जा मोहब्बत रंग भरे आवाज निकल, अल्लाह पाक के जिक्र जा उनकी मोहब्बत का गीत जैसे तुझी जुबान गायण लगी, ये सुर बाहर तुझे वजूद में बाहर निकला। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, तुझी एतरी कीमत थी वही जो जन्नत भी तुझे मथा आशिक, जन्नत के मथा जन्नत के दरवाजे से तुझो नालो अल्लाह लिखाई छो। अल्लाह अकबर, तुझी कीमत या कोई और ना जन्नत को
حوروں دعاؤں کرنا لگے مولا یہ مجھے گھر گجا نبوت جو سلسلو ختم آقا کریم علیہ السلام اسلام یہ کاریگر پیدا کیا جتے قیامت دیں پیدا تھیلا رہندا اللہ اکبر یہ اوے کاریگر ہیں کاٹھوں ڈاگئی آئے ہوں مارن کھا جدا ہوں مارن کھا جدا ہوں پانچے ملک دیس کھا جدا ہوں دنیا میں عارضی تو رہوں ان قریب انہ دیس تے بنگڑوں پاندو سامعین ان دنیا میں یہ اللہ جا ولی مرشد کامل ان قلب میں پانچی نظر ساں اللہ اللہ جے ذکر جو سوراخ کڑی جنہیں تونجے وجود میں سوراخ کڑن دوا ملن شروع تھی جو ہن تونجے پورو جسم لازل شروع کر دوا اللہ جے ذکر جا گیت تونجے وجود میں اچھی ہی داہن خدا جی محبت جا چشمہ تونجے وجود میں جاری تھی ہی داہن تونجے اکلنا خدا جی محبت جا گیت رو داہن تونجے زبان خدا جے محبت جا گیت گائیں دیا تونجے پورو وجود تونجے پیر خدا جے محبت جا گیت بدھنے جے لائے اللہ واران جا پنجھا کرنے شروع کر تو مست زمین تے تھی دوا دنیا وارا تو کہ پاگل چوندا ہے جڑو چوندا ہے حقیقت میں پاگل نہ اوے خود پاگل ہے تو دا عقل مندا جو تجھی لائن زمین کا ختم تھی عرش معلا سا جڑی گئی فرشتہ تجھے دیدار جے لائے اللہ پاک دے حضور میں التجا کرے لگ رہا ہے مولا اے لائن جگا زمین کا آسمان تے آئی نالو دسوں گا فلاں شخص فلاں جو فلاں علاقے میں رہے تو اے پروردگار اجازت دے اتنا تجھے بانے جو دیدار کرے چاہوں سامعی مولا روم رحمت اللہ تعالی علیہ یہ واقعہ نزل نقل کرنے فرمایا تھا بشنو ازنی جو حکایت می کنن وز جدائی ہا شکایت می کنن فرمایا تھا یا باسری پنے مارن کے یاد کرے محبت جا جدائی دا گیت گائی دیا یہ روح بھی جنے خدا جی محبت میں مست تھی دعا تو ان جے ملاقات جے لائے تڑپ دعا موت کے اللہ جے حضور میں دعا کر دعا یا اللہ جلدی موت جے تاکہ تو جو دیدار کیا پنے اصلی مارن سا ملا اللہ اکبر ان جدائی جے متا یہ روح تڑپ دو بیا ان جدائی جے متا روح روئی دو بیا اللہ اکبر مولا روم رحمت اللہ فرمائندا اے دنیا دار سمجھ جے کہ اللہ وارا جی مجلس محفل میں بنندا خدا جی محبت جو رنگ ان دے متا غالب اچے تو کوئی ان جو روح جدائی میں گیت گائن شروع کرے تو جدائی میں چیخ پکار کرن شروع کرے تو یا چیخ پکار جڑے طریقے سا ان باسری دی چیخ پکار اک درد مند پریشان حال کے گھڑی کرن دے لئی چین فراہم کر دیا سکون فراہم کر دیا اے طریقے سا یہ مست خدا جی محبت دے جدائی دا گیت گائیندے کہ گنہگار کے شعور سکون پہنچائے چلی اللہ اکبر سامعین ہی راز مولا روم رحمت اللہ تعالی علیہ جو ان واقعے میں شعر میں بیان فرمایا سامعین دیسی تے اساں دی قیمت کوئی دیسی تے اساں لکڑی آجو جسی تے سوراخ نہ نکلدا جسی تے آواز نہ نکلدا تو مرشد کامل تلاش کر فیض جا در خونی پوندے مصطفی مدینے میں تو کسی خوشی دا جو تو آقا جو او امتی بن جی نیندے جو کہ دنیا دے حس و حوس میں دنیا دے کی وڈیرے بھوتار کے خوش کرن دے لائے مست مجنو پاگل نہ خدا جی محبت نہ اللہ کے راضی کرن دے لائے مست مجنو پاگل بن جی اللہ پاک دے حضور میں دعا ہے عمل کرن جی نقطے کے سمجھن دی تاں کہ مو گنہگار عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں